आपके सामने ये जो पेज है नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 9 का यानी इजहार की तख्ती का पेज है। इस पेज के अंदर हमें क्या सीखना है? इससे पहले सबक के अंदर हमने इजहार के कायदे को अच्छे से सीखा था कि एक कायदा होता है तजवीद का जिसका नाम है इजहार। इजहार का कायदा कब बनता है? जब पूरे कुरान के अंदर कहीं भी दो ज़बर आ जाएं या दो ज़ेर आ जाएं या दो पेश आ जाएं या फिर नून साकिन आ जाए, यानी पूरे कुरान करीम के अंदर कहीं भी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश या नून साकिन आ जाते हैं तो वहां पर हमें ये देखना चाहिए कि दो ज़बर के या दो ज़ेर के या दो पेश के या नून साकिन के बाद में जो हर्फ आ रहा है वो हुरूफ हलकी में से तो नहीं है। हुरूफ हलकी कितने होते हैं? एक होता है हमजा, हा, आइन, हा, गईन, खा, यानी ये हैं हुरूफ हलकी, यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश और नून साकिन के बाद में हुरूफ हलकी के इन 6 हरफों में से कोई भी एक हर्फ आ जाता है तो फिर वहां पर इजहार का कायदा बन जाता है। और जहां कहीं भी इजहार का कायदा बनेगा वहां 3 चीजों का ध्यान रखते हुए पढ़ेंगे। लेकिन पहले ये समझिएगा, यहाँ देखो पूरे इन अल्फाज के अंदर कहीं भी इन पहली शर्त में से यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश और नून साकिन में से कोई चीज नजर तो यहाँ पर नहीं आ रही है। नजर आ रही है रा के ऊपर दो ज़बर हैं, यानी ये इजहार की पहली शर्त में से यहाँ पर दो ज़बर आ गए हैं। अब क्या नोटिस करना है हमें? दो ज़बर के बाद में कौन सा हर्फ आ रहा है? ये हमजा यहाँ पर आ रहा है दो ज़बर के बाद में। अब ध्यान हमें ये देना है कि हुरूफ हलकी के इन 6 हरफों में से तो हमजा नहीं है। ये देखो हमजा हुरूफ हलकी के इन 6 हरफों में से ही है, यानी पहले दो ज़बर आ गए, इजहार की पहली शर्त आ गई, फिर उसके बाद में हमजा आ गया, इजहार की ये दूसरी शर्त यहाँ पर मौजूद है। तो दोनों शर्तें यहाँ पर इजहार की मौजूद होने की वजह से इन दो ज़बर पर इजहार का कायदा बन गया है। इस तरह से हमें निकालना होता है कि तजवीद का कौन सा कायदा बना हुआ है। एक बार और समझिएगा आगे चल के, यहाँ दो पेश नजर आए हमें रा के ऊपर, यानी ये जो दो पेश हैं इजहार की पहली शर्त में से है। चाहे यहाँ दो ज़बर आ जाएं, दो ज़ेर आ जाएं, दो पेश आ जाएं या नून साकिन आ जाए यहाँ पर, तो यहाँ पर दो पेश आए हैं इजहार की पहली शर्त में से। और उसके बाद में क्या आया है? हा यहाँ पर आ गया है दूसरी शर्त में से इजहार की। पहली शर्त दो पेश इजहार की, दूसरी शर्त में से हा आ गया है इजहार की दूसरी शर्त में से। तो यहाँ पर दोनों शर्तें मौजूद होने की वजह से यहाँ भी इजहार का कायदा बन गया है। जल्दी जल्दी समझ लेते हैं दूसरी जगहों पर भी। यहाँ नून साकिन है इजहार की पहली शर्त में से है, नून साकिन के बाद में खा है इजहार की दूसरी शर्त में से है, यहाँ भी इजहार का कायदा बन गया है। तो हमने ये समझ लिया है कि इजहार का कायदा कैसे बनता है। अब जहाँ जहाँ भी इजहार का कायदा बना हुआ है, यहाँ बना हुआ है, इस नून साकिन पर बना हुआ है, इस नून साकिन पर बना हुआ है, यहाँ भी और यहाँ भी बना हुआ है इजहार का कायदा। तो जहाँ जहाँ भी इजहार का कायदा बना हुआ है वहाँ हमें किस तरह से पढ़ना चाहिए यहाँ पर समझेंगे हम। ये जो दो ज़बर हैं इनके अंदर गुन्ना नहीं करना है। इसके अंदर दो ज़बर के अंदर नून साकिन छुपा होता है, जैसे तयरन, रन नून साकिन की आवाज़ आ रही है, उस नून साकिन को उसके मखरज से पढ़ना है, जल्दी पढ़ना है। यहाँ बहुत देर तक रुके नहीं रहेंगे। अगर बहुत देर तक यहाँ पर कोई रुका रहता है इस तरह से तयरन अबाबीला, इस तरह से दो ज़बर पर यहाँ नहीं रुकना है क्योंकि इजहार के अंदर जल्दी पढ़ना चाहिए नून साकिन को। जल्दी कैसे पढ़ेंगे सुनिएगा, तयरन अबाबीला, यहाँ भी इजहार का कायदा बना हुआ है। जल्दी पढ़ेंगे, गुन्ना वगैरह नहीं करेंगे। गुन्ना करना क्या होता है? नारुन हामियतुन, इस तरह से रा पर हमें गुन्ना नहीं करना है, बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे, जैसे नारुन हामियतुन। इस तरह से हमें इजहार के अंदर पढ़ना चाहिए। यहाँ से अब हमें आगे हिज्जे करनी है, ठीक है इंशाल्लाह। मेरे साथ साथ में आप भी पढ़ते रहिए। तया ज़बर तय, रा दो ज़बरन तयरन, हमज़ा ज़बर आ तयरन, आ बा अलिफ ज़बर बा, अबा, बा या ज़ीर बी, अबाबी, लाम ज़बर ला, अबाबीला। पूरे को पढ़ करके देखेंगे एक बार। तयरन अबाबीला, नून अलिफ ज़बर ना, रा दो पेश रुन, नारुन, हा अलिफ ज़बर हा, नारुन हा,
میم زیر می حامی، یا زبر یا حامیہ، تا دو پیش تن حامیتن، نارن حامیتن، طیرن ابابیلا، نارن حامیتن، لام زیر لی، میم نون زبر من، لیمن، خا زبر خا، لیمن خا، شین زیر شی، لیمن خاشی، یا زبر یا، لیمن خاشیا۔ یہاں پر اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے، غنہ نہیں کریں گے، زیادہ ٹائم تک رکیں گے نہیں۔ کیسے پڑھا ہے میں نے؟ لیمن خاشیا، میم نون زیر من، غین یا زبر غی، من غی، را زیر ری، من غیری، ہا کھڑی زیر ہی، من غیری ہی، لیمن خاشیا، من غیری ہی، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، ذال دو زیر ذن، یوم ایذن، عین زبر آ، یوم ایذن آ، لام یا زبر لی، یوم ایذن علی، ہا الف زبر ہا، یوم ایذن علیہا۔ ذال پر بھی یہاں اظہار کا قاعدہ ہے، اظہار کریں گے یعنی غنہ نہیں کریں گے، زیادہ ٹائم تک ان دو زیر پر رکیں گے بھی نہیں۔ ایک بار اور سنیے گا دھیان سے، دو زیر پر فوکس کریے، یومئذ علیہا، میم نون زیر من، ہا پیش ہو، من ہو، خا زیر خی، من ہو خی، طا الف زبر طا، من ہو خطا، با دو زبر بن، من ہو خطابن۔ اس نون پر بھی اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے، غنہ اخفا نہیں کریں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ من ہو خطابن، یومئذ علیہا، من ہو خطابن، میم نون زیر من، عین یا زبر عی، من عی، نون دو زیر نن، من عین، حمزہ کھڑا زبر آ، من عین آ، نون زیر نی، آنی، یا زبر یا، آنیہ، تا دو زیر تن، آنیتن۔ اس نون پر بھی اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے، یہاں بھی اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے۔ دونوں جگہوں پر دھیان دیجئے گا میں کیسے پڑھ رہا ہوں۔ من عین آنیتن، کاف پیش کو، فا پیش فو، کفو، واو دو زبر ون، کفون، حمزہ زبر آ، کفون آ، ہا زبر ہا، کفون آہا، دال دو پیش دن، کفون احدن۔ واو پر دو زبر ہیں اور دو زبر کے بعد میں حمزہ آ گیا ہے، اس لیے یہاں پر اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے، تو ان دو زبر پر غنہ اور اخفا نہیں کریں گے، جلدی پڑھیں گے، جیسے کفون احد، من عین آنیۃ، کفون احد، فا زبر فا، میم نون زبر من، فمن، عین پیش عو، فمنع، فا زیر فی، فمنع فی، یا زبر یا، فمنع فی، عین کو کس طرح سے ادا کیا ہے میں نے؟ فمنع فی، میم نون زیر من، حمزہ زبر آ، من آ، خا یا زیر خی، من اخی، ہا زیر ہی، من اخیہ، میم نون زبر من، حمزہ زبر آ، من آ، ذال زیر ذی، من اذی، نون زبر نا، من اذینا۔ ان تینوں نون پر فوکس بنا کر کے رکھیے گا میں کس طرح سے پڑھ رہا ہوں۔ فمن عفی من اخیہ، من اذینا، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کتابا دو پیش بن، کتابن، ہا زبر ہا، کتابن ہا، کاف یا زیر کی، کتابن حکی، میم دو پیش من، کتاب حکیم، عین زبر آ، ذال الف زبر ذا،
عذاب، با دو پیش بن عذاب، غین زبر غا عذاب غا، لام یا زیر لی غلی، زاد و پیش ظن عذاب غلیظ، کتاب حکیم عذاب غلیظ، حا الف زبر حا، سین زیر سی حاسی، دال دو زیر دن حاسدن، حمزہ زیر ای حاسدن ای، ذال الف زبر ذا اذا، حا زبر حا اذا حا، سین زبر سا اذا حسا، دال زبر دا اذا حسد، حاسدن اذا حسد۔ آج کے سبق میں ہم نے اظہار کے قاعدے کو سمجھا ہے اچھے سے، اس کی اچھے سے ہجے ہم نے سمجھی ہے، پریکٹس کی ہے، اور رواں بھی ہم نے پڑھا ہے۔ لیکن اگر آپ نے اس ویڈیو کو صرف سنا ہے، خود سے زبان سے نہیں پڑھا ہے، تو پھر آپ کو زیادہ فائدہ نہیں ہوگا، صرف دیکھنے اور سننے سے زیادہ فائدہ نہیں ہوگا۔ جیسے جیسے میں پڑھ رہا ہوں آپ کی زبان بھی ویسے حرکت کرنی چاہیے، یہاں تک کہ اتنی بلند آواز سے تلاوت کرو آپ کہ آپ کم سے کم خود تو سن پاؤ، اور اگر آپ اکیلے میں تنہائی میں ہو تو تھوڑا اور بلند آواز سے تلاوت کرو، جیسے جیسے میں نے آپ کو سکھایا ہے ویسے ہی پڑھو۔ صرف سننے سے فائدہ نہیں ہوگا، پہلے سمجھنا ہے اچھے سے قاعدے کو، اس کے کانسیپٹ کو۔ جب ہم قاعدہ اچھے سے سمجھ جائیں گے پھر ہجے اور رواں کو اس کے اندر اپلائی کرنا ہے، یعنی جو جو قاعدے ہم نے سیکھے ہیں وہ ہمیں پتہ چلنا چاہیے نورانی قاعدے کے اندر، قرآن کے اندر کہاں پر اظہار کا قاعدہ بنا ہوا ہے اور وہاں پر کیسے پڑھنا ہے، اس کو اسی طرح سے پڑھنا بھی ہے۔ میری ویڈیو سے اگر آپ کو واقعی سیکھنے مل رہا ہے تو کومنٹ کے اندر لکھ دیجئے گا، ویڈیو کو لائک کریے، سیو کریے، فالو اور سبسکرائب بھی کر لیجئے۔